अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कोशिश खबरनामे ज़ुहूर लोलाबी तनिस खदमत मं हाजिर तो पेश खबरन तफसील मेंबर पार्लियामेंट इंजीनियर रशीद सिंह तरफ आज लोकसभा मं आरसी मुलजमन हंद मसल वतलावान वन आमुत जे यम मुलजिम पतमो कहिया वरियो पे मुख्तलिफ महकमन मं चुक सान काम करान ताहम छन वनिक ताम यहंद मसल हल कर आमत यमकिन यम मुश्किल मं हेन आमत तमो मरकजी सरकार पे जोर दिमुत यहंद खतर गस रेगुलराइज नेशनल पॉलिसी तैयार करने यन युथ यहंद मुश्किल दूर सपदन तो यम मुस्तकिल करने यन तमो अनस्किल्ड तो पोटरन हंद मसल त उजागर करान वोनमुत जे यमन गस तहफ़ुज़ फराम करने युन युथ यहंद मुश्किल दूर सपदन। उठो मेरी दुनिया के गरीबों को जगा दो, काफ़ी उम्रा के दरो दीवार हिला दो, जिस खेत से दहकान को मैसर न हो रोज़ी उस खेत के हर खोशे गुंदुम को जला दो। चेयरमैन साहब, पब्लिक सेक्टर की हालत क्या है मैं आपको अपनी मिसाल से बताता हूँ। 2008 में मैं भी पब्लिक सेक्टर में काम करता था। 14 साल के बाद जब मैंने नौकरी छोड़ी 2008 से आज 2026 है और अभी तक कुछ मेरे एरिया वहाँ बकाया है, तो आप उससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या मज़दूर की हालत क्या है। मेरे प्रॉफिट का कहना है कि मज़दूर को मज़दूरी जो है वो पसीना आने से पहले दिया जाए, और क्या वजह है कि आज आप मज़दूर से उसके स्ट्राइक करने का भी हम हक छीन रहे हैं। आज जम्मू कश्मीर में आप हैरान हो जाएंगे जानकर कि जो कैजुअल लेबरर्स फैक्ट्रियों में, कारखानों में, महकमों में लगे थे जम्मू कश्मीर में, हज़ारों की तादाद में आज वो हड़ताल नहीं कर रहे हैं। उनके बच्चे आज जो बच्चों की एज जो 20-22 साल है, जो कैजुअल लेबर वो 50 को क्रॉस कर चुके हैं, लेकिन रेगुलर अभी तक नहीं हो रहे हैं। तो मैं सरकार से गुजारिश करूंगा, आज मिनिस्टर साहब के लिए पॉसिबल नहीं होगा अब इसमें अमेंडमेंट लाना, फ्यूचर के लिए कम से कम एक नेशनल पॉलिसी लाएं, रेगुलराइजेशन ऑफ कैजुअल लेबरर्स, डेली वेजर्स, चाहे कारखानों में, सरकारी विभागों में, ताकि वो लोग जो दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं उनका चूल्हा कम से कम चले। इसी तरह जो पोर्टर्स बॉर्डर पे काम करते हैं, करना से लेके कन्याकुमारी तक, फौज के साथ, BSF के साथ, जब उन्हें कुछ होता है उनके राइट्स बिल्कुल भी प्रोटेक्टेड नहीं। अभी सर जम्मू कश्मीर में 2 पोर्टर बारामूला में काम करते करते जहाँ बाप हुए, मामूली उनको मुआवजा मिलता है, कोई कंपनसेशन नहीं। तो हम सरकार से गुजारिश करेंगे कि पोर्टर्स जो हैं उनके राइट्स को प्रोटेक्ट करें जो बॉर्डर पर काम करते हैं। इसी तरह से जो अनस्किल्ड लेबर्स हैं उनके राइट्स का भी मिनिमम वेजेस की यहाँ पर बात हो रही है। 350 में क्या आता है, अगर आप यहाँ ही देखेंगे हमारे पार्लियामेंट के अंदर ही, जब हम बाथरूम में जाते हैं तो जो बेचारे वो मुलाजिम लोग वहाँ पर हैं, जितनी बार वो हर MP को सलाम करते हैं उतनी उससे निस्फ तनख्वाह भी उनको नहीं मिलती है। वो भी एक अनऑर्गेनाइज्ड स्ट्रक्चर है। कम से कम ऐसे लोगों का हमें ख्याल रखने की ज़रूरत है। तो मैं ये चाहूँगा, और सबसे बड़ी बात, अगर एक्सीडेंट में कारखाने में कोई मजदूर मिले, कहीं और मिले, लेबर कोर्ट तो हैं लेकिन काम होता नहीं है। जो आपकी अदालतें हैं, लेबर कोर्ट्स जो आपने डिजिग्नेट श्रीनगर मज मुख्तलिफ महकमन सद वाबस्त डेली वेजर तो कैजुअल लेबर मुलजमों तरफ एहतजाजी मुजाहरे करना आमत। याथ दौरान आज यमो मुलजमों अहलो अयाल हेथ सरकार खिलाफ नारबाजी कर। एहतजाज में शामिल मुजाहरीनों तरफ वन आमत ये हुकूमत तरफ तहज मुस्तकिली हुंद वाद कर आमुत, ताहम छन सरकार तरफ कह कदम तुलना आमुत यमकिन तम सड़कन पे मजबूर सपद। तमो हुकूमत पे जोर दिमुत तहज नौकरी मुस्तकिल करने सवाल गसन संजीद कदम तुलने yin युथ तहद बुथन वल मुश्किल दूर सपदन। इत्तेहाद मुलाजिमीन जिंदाबाद, इत्तेहाद मुलाजिमीन जिंदाबाद। सजाद साहब आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। We want justice, we want justice। आपने देखा होगा, अगर आपने हिस्ट्री का मुताला किया होगा, शेर कश्मीर शेख मोहम्मद अब्दुल्ला की वक्त से आज तक कभी भी, चाहे शेख साहब का दौर था, मुलाजमीन अपने बच्चों को लेके सड़क पे नहीं आए। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब का वजारत का दौर था, कभी डेली वेजर्स, रेगुलर एम्प्लॉयज, कन्फर्म्ड एम्प्लॉयज सड़क पे लेके बच्चों को नहीं आए। आज पहली बार ऐसा हो रहा है उमर साहब की सरकार में कि मुलाजमीन बच्चों को लेके सड़क पे आ रहे हैं। क्यों आ रहे हैं, इसकी सरकार को सोचना चाहिए, उनको इसमें गौर करना चाहिए, क्यों बच्चे लेके आ जा रहे हैं। क्योंकि हमारा मुस्तकबिल तो तबाह बर्बाद हो गया है। अब हमारे महकमा सेहत सहित वाबस्ता आशा वर्करों तरफ आज श्रीनगर में जोरदार एहतजाजी मुजाहरे करना आमुत। या दौरान एजाज में शामिल वर्कर इंसाफ फराम करने मंग करान। एजाज में शामिल वर्करों तरफ वन आमुत तो महकमा सेहत मज पन फराज चुकसान अंजाम दिवान ताहम तहद मसल अंजरान सवाल कह कदम तुलना आमुत यमकिन तम सड़कन पे एहतजाज करने पर मजबूर सपद। एहतजाज में शामिल वर्करों तरफ सरकार मंग करना आमुत तहद मसल अंजरान सवाल गसन संजीद कदम तुलने
یُتھ زن تِہنٛدۍ بٕتھٮ۪ن وٲلۍ مُشکِل دوٗر سپدن. آشا ورکر ہر کن ڈسٹرک پہ آشا ورکر آمت یہ تم ملازم کم 50,000 تنخواہ نوان یم لچھ روپیہ تنخواہ نوان یت مز تیت کہین تم صرف تم ملازم 2,000 روپیہ تنخواہ نوان 2005 مز آشا ورکر ونکس لگمتن یس آبا ڈرائیو ونکس چلان وے وندنا صبح آشا نیران 4-5 بجن تان فیلڈس نژان یم آبا بن مگر نہ ات انسینٹو نہ اتن کی. CITU طرف آز کلگامس مز احتجاجی مظاہرہ کرنے آمت یت مز آنگن واڑی ورکرو ہیلپرو تو آشا ورکرو شرکت کر. ات موقع پہ مظاہرین سرکار خلاف نعرہ بازی کران تت مظاہرین طرف ون آمت تم پن فرائض چک سان انجام دیوان تاہم تہند مسئلہ انزران سوال کھانا قدم تلنے آمت یم کن تم سڑکن پہ ینس مجبور سپد. دیکھنے کو مل پاتا ہے. ضلع کلگام کی بات کریں تو ضلع کلگام میں بھی یہاں پہ احتجاج کرنے خاطر درمت ام موجود کہ ہم کہین ملان گورمنٹس کام کران سارے سارے کام کران یس سی ایم پہ سپروائزرس سویپرس تان سا کام سہ وی کران سہ پشرم گورمنٹن اسی مگر اس کہین تہ انصاف گژھان کال تہ ون صبح تہ انسینٹو تہ ملان جلی پہ انسینٹو تہ دپان کہ گو و سر پہ سہلاب تیز کام ہیوان پن ہیلتھ ورکر کہ کت کھانا کال آسان اخ ایپ صبح آسان بیاکھ ایپ اوتان زچہ تو بچہ مگر سہ مکلیو سہ بوزن کیا ونکن برابر 2-20 کام 30 کام لگ بھگ. ہم یہ پروٹیسٹ اس لیے کر رہے ہیں کہ جو دیرانہ مانگ ہے جیسے آنگن واڑی کیجویل لیبرز آشاؤں ان کی مانگ جو دے رہے ہیں نا وہ پورا کیا جائے کم سے کم جو. جنوبی شوپینس مز آواز سینٹر آف انڈین ٹریڈ یونین طرف احتجاجی مظاہرہ کرنے. احتجاج میں شامل مظاہرین طرف ون آمت مرکزی سرکار طرف مزدور مخالف فیصلہ نینہ یم کن تم تشویشس مز ہینہ آمت. تمو امریکہ بھارت تجارت ڈیل ہز مخالفت کران وونمت ام سۭتۍ سپدِ جموں کشیر ہز فروٹ انڈسٹری متاثر. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. میرے دوستو جہاں تک آج ہماری یہاں بات کرنے کا مقصد ہے آج پورے ملک میں CITU کے ساتھ اور بس بڑے 10 ٹریڈ یونینز اور سنیکت مورچہ آل انڈیا کسان سبھا ان سب یونینوں کی مشترکہ کال پر آج 12 فروری کو بھارت بند کی کال دی گئی ہے. جو بھی ورکنگ سپارٹس ہیں جو مزدور جو کسان کھیت کھلیان میں یا فیکٹریوں پر سڑک پر کام کر رہے ہیں آج سارا ٹھپ رہا ہے. آج وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ سن مشیر ناصر اسلام وانی سن طرف آواز شمالی کشیر ضلع کپوار دورہ کرنے یہ تمو ڈسٹرکٹ لائبریری ہند دورہ کور. ات دوران یہ تمو زیر تعمیر بلڈنگ ہند جائزہ ہیوت تت تمو وونمت زِ حکومتچ کوشش جاری یُتھ طالب علمن معیاری تعلیم فراہم کرنے یی. عارضی ملازمن حوالہ پرسنہ آمت سوال جواب دیوان تمو وونمت زِ سرکار طرف کرنے آمت تمام وعدین پور کرنے یُتھ لوکن راحت واتنانے یی. آپ کا رول لائبریرین کیا تعلیم ہر معاشرے کے لیے ہر قوم کے لیے ہر علاقے کے لیے ہر خطے کے لیے سب سے جو ہے ضروری جز ہے بہت امپورٹنٹ سیکٹر ہے اور ایجوکیشن کو ہم نے بہت سیریسلی لیا ہے. چیف منسٹر صاحب خود اس کو سیریسلی لے رہے ہیں. ہماری جو منسٹر ہیں سکینہ جی وہ بہت محنت سے اس کو آگے چلا رہی ہیں. آج میں نے یہاں دیکھا کہ جو لائبریری ہے ڈسٹرکٹ کی
اس کی کیا حالت ہے، یہاں ایک نیا بلاک بن رہا تھا اس کی تعمیر کہاں تک پہنچی ہے، تھوڑا بہت آئیڈیا ملنے کے لیے ہے کہ میں چاہتا تھا کہ یہاں جو ہے بچوں کی جو سہولیات ہیں اس کو دیکھیں اور کیا کیا کمیاں ہیں وہ دیکھیں. کافی کچھ کرنا ضروری ہے. یہاں پہ ان کی بکس کی انوینٹری بہت ہے لیکن اس کو صحیح طرح ریک میں لگانا اور اس کو بچوں تک پہنچانا اس کا فائدہ، اس کی تھوڑی بہت کمی ہے. تھوڑی ان کو ابھی جو ہے اکوپمنٹ کی کمی ہے، سیٹنگ ارینجمنٹ پراپر نہیں ہے. اس کو پراپر جو ہے لائبریری ڈیزائن کرنا پڑے گا. ان کو سٹاف کی بھی کمی ہے. ان سب چیزوں کو دیکھ کے اس کو کافی سدھار کرنے کی ضرورت ہے اور میں کوشش کروں گا، چیف منسٹر صاحب سے بھی گزارش کریں گے اور باقی جو کنسرن لوگ ہیں ان سے بھی گزارش کریں گے کہ اس کی تھوڑی بہت فنڈنگ بھی ہم ایکسٹرا کرائیں گے اور اس کو اس معیار تک ضرور لائیں گے کہ جو ہمارے بچے اس سے فائدہ لے سکیں. سر اگر ہم بات کریں گے کہ آج دن بھر جو ہے پروٹیسٹ رہا، خاص کر جو لیبرس ہے، ڈی جے ہے، آشا ورکرس ہے، آنگن واڑی ورکرس، ہیلپرس ہے، ان کی ڈیمانڈ جو ہے وہ کافی ہے. سے یہی گزارش ہے کہ اب جب ان کا مسئلہ حل ہونے والا ہے اب ان کو تھوڑا اطمینان رکھنا چاہیے. کمیٹی کا بہت جلد رپورٹ آئے گا. اس کے بعد جیسے سی ایم صاحب نے کہا سلسلہ وار طریقے سے ان سب کو جو ہے ریگولر کیا جائے گا. اور یہ وسطی کشیر شیخ العالم حال بڈگامس مز آواز چھانن خاطر ایک پروگرام سنز کرنے یتھ مز لیبر آفیسر بڈگام ضمیر احمد سند طرف مہمان خصوصی طور شرکت کرنا آئی. ات موقع پہ کارگروں طرف کئی معاملہ وتلان آئی تو تمن یقین دن آمد تہند تن آمد معاملے سنجیدگی سان حل کرنے یھ تہند بتین ول مشکل دور سپدن. ایکچولی یہ جو انہوں نے یہاں پہ پروگرام منعقد کیا تھا تو اس کے ریگارڈنگ میں نے ان کو تھوڑا ڈیلیبریشن یہاں پہ دی ریگارڈنگ ڈفرینٹ اسکیمز وچ آر بینگ امپلیمنٹڈ بائی دا گورنمنٹ. جیسے کہ ہم نے ان کو جموں کشمیر بلڈنگ اینڈ ادر کنسٹرکشن ورکرس ویلفیئر بورڈ کی طرف سے جو اسکیمس آ رہی ہیں اور جو نئے جو لیبر کوڈس ہمارے یہاں پہ امپلیمنٹ ہونے والے ہیں جو کہ جنہوں نے پریویس ایکٹس کو سبسیوم کر کے 4 ہی لیبر کوڈس میں جو ہے فریم کنسالیڈیٹ کیا ہے، وہ ان کی وجہ سے جو ان کو آسانیاں پیدا ہوگی اور ان کے جو اکہ لٹہ بی بڈگامس مز جمع گمت کارگر یونین بنانے خاطر یتھ مز تمام مزور طبقہ اس دعوت دان تمن تم یین یتھ مز تم تلن یمیک بھرپور فائدہ تاکہ اس مزور یا چھان یا دسل یمن چھن کن پوت کس ساتس آسان یم سات یونین یونین مطلب گو یکد گھن جمع جمع گھن پتہ تمیک طاقت الگ بڑھان تمکے ناو روزان یونین. شمالی کشیر ہریل ماور ہندورس مز آواز ٹیچرز ویلفیئر سوسائٹی طرف ایک اہم تقریب سنز کرنے یا دوران 10ویں 11ویں تو 12ویں جماعت مز بہترین کارکردگی ہاؤن والن طالب علمن حوصلہ افزائی کرنا آئی. تقریب مز جوائنٹ ڈائریکٹر سکول ایجوکیشن نارتھ حکیم تنویر مہمان خصوصی طور موجود. زن تقریب مز ڈی سی ای او کپواڑہ رفیق احمد میر، زیڈ ای او کلم آباد پیر کفایت اللہ، انچارج ایس ایچ او کلم آباد، پرنسپل جی ایچ ایس ایس ہریل تو طالب علم سان والدین ہند خاص تعداد شرکت کر تو والدینو پروگرام منعقد کرنس پہ انتظامیہ شکریہ ادا کورمت. جی آج یہ یہاں پر پروگرام ایکچولی آج میں یہاں کپوارہ تھا، میرا دورہ تھا. ہمارا ونٹر ٹیوٹوریلز جو چل رہے ہیں ان کے دیکھنے کے لیے کیسا چل رہا ہے بچوں کا فیڈ بیک لینے کے لیے. تو یہیں سے پتہ چلا ہمارا یہاں پہ شاٹ گنڈ میں اسکول نے ہمارے ٹیچرز علاقہ ہریل کا اور سول سوسائٹی نے ایک یہاں پروگرام رکھا تھا. ہمارے بچے جو 10ویں 11ویں 12ویں میں جنہوں نے اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا تو ان کو فیلسٹیٹ کیا گیا. تو اس سلسلے میں آج آئے تھے بچوں کو انکریج کرنے کے لیے اور اکارڈنگلی میسیج ٹو دا ادر اسٹوڈنٹس کہ جو کارکردگی اچھی کرتے ہیں تو اس کا نوٹس لیا جاتا ہے. اس کو مطلب ان کی جو اسٹوڈنٹس کو پروو دیئر ایگزسٹنس. تو یہ باضابطہ علاقے میں لوگوں میں اس کا ایک رد عمل آتا ہے. ہندوارہ پولیس اسٹیشن کلم آباد طرف آواز گورنمنٹ بوائز ہائی سکول شاٹ گنڈ بالاس من سوک ایکشن پروگرامس تحت منشیات مخالف بیداری پروگرام سنز کرنے ات مز عام لکن ہند خاص تعداد شرکت کر. ات موقع پہ والدین پہ زور دن آمت تم گھن پنن بچن خاص خیال تھوین یھ تم منشیات نش دور روزن. مقامی لکو پروگرام منعقد کرنس پہ انتظامیہ تو پولیس شکریہ ادا کورمت. شاکر صاحب، شمیم صاحب، آپ صبح سے اس پروگرام کو کور کر رہے ہیں
आप जानते ही हैं कि आज हसपुर शाटकुंड बाला में हमारे पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से और यहाँ के उसातिज़ा किराम की तरफ से एक ऐसा प्रोग्राम मुनक्किद हो रहा था जिस प्रोग्राम में लोगों को अवेयर किया गया कि जो नशा है और इस नशा ने किस कदर हमारी सोसाइटी को बर्बाद कर रखा है, इस नशा से हम कैसे अपने बच्चों को, अपने जवानों को दूर रख सकें। इस बारे में यहाँ के मुअज़्ज़ज़ जो सिविल सोसाइटी के जिम्मेदार थे उन्होंने भी बात की। हमारे पुलिस स्टेशन कलम आबाद के जनाब विशाल सर साहब ने भी बात की। और खुशी की बात यह है कि जो हमारा जम्मू कश्मीर पुलिस डिपार्टमेंट और बिलखसूस जो कलम आबाद का SHO जनाब मोहम्मद अशरफ साहब है, विशाल साहब है, की वजह से इनके ताउन से, इनकी कोशिशों से हमारा पूरा इलाका जो कलम आबाद सरहदी जिल पुंछस मज आवाज फौज तरफ लीगल अवेयरनेस तो मेडिकल कैंप सन्स कर अत सबक फौजी एहलकारों तो मुकमी लुको शिरकत कर अत मौके पर तिमन सरकारी स्कीमन हवाल जान दिन आय तत मरीजन मुफ्त इलाज तह फराहम कर आमुद। मुकमी लुको इत प्रोग्राम मुनक़द करनस पे फौजुक शुक्रिया अदा कोरमुत। सर ये जो कैंप जो यहाँ पर लगा होगा है, ये वक्तन को वक्तन जो है आर्मी की तरफ से खास करके हमारे जो 93 ब्रिगेड की तरफ से हो या यून-2 को जो टास्क पर मिलते हैं और यून-2 को जब मिलता है वो कैंप यून-2 में भी लगाए जाते हैं। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि दूर दराज और जो यून-2 के कंसर्निंग लोग हैं, कंसर्निंग गांव जो है और लोकेलिटी में, उन लोगों को, गरीब लोगों को इस कैंपों का बहुत फ़ायदा होता है। एक तो फ्री ऑफ कास्ट चेकअप होता है, एक फ्री ऑफ कास्ट दवाई मिलती है और जो मेडिसिन भी मिलता है वो भी A क्लास का मेडिसिन है, उसमें कोई ऐसा नहीं है और लोग उनको काफ़ी इससे फ़ायदा होता है और लोग इससे सेहतयाब भी होते हैं। मैं तो यही गुजारिश करूँगा कि ये ऐसे कैंप जो है तो हर गांव में, हर लोकेलिटी में, हर कंपनी हेडक्वार्टर के नज़दीक जो अड़ोस पड़ोस में गांव में, सब गांवों में ऐसे हर महीने। मैं डॉक्टर नुसरत भट्टी, मैं इंचार्ज हूँ ECHS हॉस्पिटल एज मेडिकल ऑफिसर। और यहाँ पे जो आज सेना की तरफ से कैंप लगाया गया, जो एक्स सर्विसमैन की प्रॉब्लम्स हैं, जो उनके इश्यूज़ हैं और उनके हेल्थ प्रॉब्लम्स जो भी हैं उनके रिगार्डिंग हमने उनके अवेयरनेस दी है कि आपको क्या क्या स्कीम्स हैं आपके लिए, क्या अगर आपको कोई हेल्थ इश्यूज़ है तो उसके लिए फ्री मेडिसिन्स हैं, फ्री चेकअप्स है। सपोज़ उनको कोई खुदा न खास्ता कोई और ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है तो हम पैनल्ड हॉस्पिटल्स में हम उनको रेफ़र करते हैं ताकि उनको बेटर ट्रीटमेंट मिले। तो नाज़रीन कोशिश खबर नाम खुश रोजू खुशहाल रोजू फी अमान अल्लाह।